नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला की लाख और करोड़ हज़ार रहमतों का शुक्र अदा करते हैं जिस ज़ात अक़दस ने आज हमें इस नशिस्त का मौका अता फरमाया और ऑनलाइन कुरानिक जर्नी का ये सफ़र बहुत खूबसूरत और कामयाबी के साथ अपनी मंजिल पे रवा दवा है, उस पे भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और हम सब की काविश को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आज हम लोग अपनी इस नशिस्त का आगाज़ करते हैं। आज हम लोग पारा नंबर 27 27वें पारे को डिस्कस करेंगे। इस पारे का नाम क़ाला फ़मा ख़त्बुकुम है और इसमें माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा सूरतें हैं। सूरह अज़्ज़ारियात से इसका आगाज़ होता है। 31 आयत से 60 आयत पर सूरह अज़्ज़ारियात 27 पारे में मुश्तमिल है और सूरह अत्तूर मुकम्मल तौर पर सूरह अन-नज्म, सूरह अल-क़मर, सूरह ar-रहमान, सूरह अल-वाक़िया, सूरह अल-हदीद पर इस पारे का इख्तिताम होता है। मुख्तसरन सूरह अज़्ज़ारियात के कुछ मज़ामीन यूँ हैं कि इसकी आखिरी आयत मुबारका में कौम आद व समूद के फ़िस्क़ व फ़ुजूर में मुब्तला होने और अपने अंबिया कराम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की दावत को ठुकराने की पादाश में उनके इबरतनाक अंजाम का ज़िक्र है। सूरत के इख्तिताम पर तौहीद इलाही, कुदरत इलाहिया पर इस्तदलाल, जिन्न व इंस की तख्लीक और उन्हें रिज़्क देने का ज़िक्र है। कुफ़ार व मुशरिकीन को क़यामत के दिन शदीद अज़ाब से डराने का हुक्म है। यहाँ पर इस सूरत का इख्तिताम हो जाता है। अब हम इस सूरत में चंद आयात पे नज़र-ए-फ़ानी करेंगे और कि अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से आयत नंबर 50 को लेंगे। इसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं फ़फ़िर्रू इलल्लाह इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बस तुम अल्लाह की तरफ दौड़ कर चलो, बेशक मैं उसकी तरफ से तुम्हें खुला डर सुनाने वाला हूँ। डियर सिस्टर्स एंड मदर्स, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत सारी जगहों पर अपनी तरफ आने का हुक्म दिया है, लेकिन ये लफ्ज़ फ़फ़िर्रू दौड़ कर चलो, ये सूरह अज़्ज़ारियात में ही ज़िक्र हुआ है और इससे ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला की अपने बंदे से मोहब्बत ये चाहती है कि मेरा बंदा जो मेरी तरफ सफ़र तय करे, वो चलकर नहीं, तेज़ी के साथ नहीं, बल्कि दौड़ कर करे। क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं जब हमने किसी मंज़िल पर कहीं पर जाना होता है और हमें बहुत तेज़ी होती है, तो हमारी जो रफ़्तार है वो हम कोशिश करते हैं कि हम बहुत तेज़ी के साथ उस जगह पर पहुँच जाएँ। तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी ज़ात की तरफ आने के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, जो हमारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर रहे हैं कि मेरे बंदे मैं चाहता हूँ जब तुम मेरी तरफ सफ़र तय करो, हर मामले में जो मेरी तरफ आने के लिए तुम्हें रास्ता हमवार करे, बेशक वो हकूक़ुल इबाद हो, बेशक वो हकूक़ुल्लाह हो, वो तुमने इतनी तेज़ी के साथ करना है। जैसे मिसाल के तौर पे नमाज का टाइम है, तो आपने ये इंतज़ार नहीं करना कि नमाज मैं इसके आखिरी वक्त में पढ़ूं, बल्कि ये सोचकर कि मालूम नहीं मेरी ज़िंदगी का इख्तिताम ना हो जाए, मेरे रब की तरफ से मुझे आवाज़ आ गई है, तो अब मैंने उसकी तरफ दौड़ कर सफ़र करना है। तो तेज़ी के साथ वज़ू करके नमाज में खड़े हो जाइए। अब इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला मुख्तलिफ अपने हबीब के ज़रिए मुख्तलिफ अहादीस में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं। मैं यहाँ पर एक हदीस मुबारका पेश चाहूँगी। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स में 3 खसलतें हों, वो ईमान की मिठास को ज़रूर पा लेगा। यानी वो सफ़र जो अल्लाह की तरफ जाने वाला है, अगर उसको महसूस करना हो लज़्ज़त के तौर पर, उसके टेस्ट के तौर पर, तो फरमाया उसमें 3 आदतें हों। नंबर 1, वो अल्लाह ताला और उसके रसूल से बाकी तमाम चीज़ों से ज़्यादा मोहब्बत करे और नंबर 2, जिस शख्स से भी वो मोहब्बत करे दुनिया में, जिसके साथ भी वो डीलिंग करे, वो महज़ अल्लाह ताला की वजह से करे और कुफ़र से निजात पाने के बाद दोबारा हालत कुफ़र में लौटने को वो इस तरह नापसंद करे जैसे आग में फेंके जाने को नापसंद करता है। इस हदीस मुबारका में 3 चीज़ें बयान हुई। एक, अल्लाह ताला से मोहब्बत सारी चीज़ों से ज़्यादा होनी चाहिए। जब उस तमाम
लोगों से ज्यादा रब से मोहब्बत, उसके रसूल से मोहब्बत होगी, तो फिर हर वो अमल, बेशक वो नमाज का, बेशक वो सदका खैरात का हो, बेशक वो हकूकुल इबाद में जो सबसे मुश्किल तरीन अमल होता है, वो है किसी को माफ करने का। वो जब आपके लिए आसान बनता जाए, जो हर हम में से हर किसी की जिंदगी में होता है, कि किसी ने आपका दिल दुखाया, आपकी हक तलफी की, अब आपका नफ्स ये कह रहा है कि मैंने उसको कभी माफ नहीं करना, मैंने उसको कभी नहीं देखना। लेकिन अब अल्लाह की तरफ जाने का जो सफर आप तय कर रहे हैं, उसकी तेजी, उसकी दौड़, ये तकाजा करती है कि आप फौरी तौर पर अपने नफ्स की इस्लाह करके उसको माफ कर दीजिए, क्योंकि ये दूसरे इंसान को माफ करना जो हकूकुल इबाद में है, ये आपका रब की तरफ सफर को आसान कर देगा। अब हम लोग उसकी नेक्स्ट आयत मुबारका की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और मैंने जिन्नात और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी बंदगी इख्तियार करें। अगर हम इस दूसरी आयत को इस आयत से मिलाकर इसकी वजाहत करें, तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर इंसान और जिन की तख्लीक का मकसद बताया है, और वो है बंदगी। और अगर हम इस लफ्ज़ इबादत के रूट में जाएँ, तो इसका मानी है इंतहा दर्जे की आजिज़ी, इनकिसारी और तज़लील। अल्लाह तबारक व तआला जो इंसान को तख्लीक किया है, फरमाया कि वो मेरी इबादत बजा लाए अपनी ज़िंदगी के हर मुकाम पर, अपनी ज़िंदगी की हर स्टेज पर, अपने गुज़ारते हुए ज़िंदगी के हर लम्हा में, वो हमेशा वही करे जो मैं उसको हुक्म दूँ, जो मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हो, और जो इताअत उसका तकाज़ा करे, वो अपनी ज़िंदगी में वही काम बजा लाए। तो ये उसकी तख्लीक का मकसद है। हज़रत अली करमल्लाहु वजह ने इसकी तशरीह यूँ बयान की है, फरमाते मैंने जिन्नो इंस को, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते कि मैंने जिन्नो इंस को इसलिए पैदा किया है कि मैं उन्हें हुक्म दूँ कि वो मेरी इबादत करें। इंसान को अक्ल व फ़हम, एतबार व इख्तियार की जो नेमतें अल्लाह ताला ने अता की हैं, उनका तकाज़ा ये है कि वो अपनी जबीने नियाज़ उस ज़ात के सामने झुकाए जिसने उसे पैदा किया है, और अपनी गो-न-गो एहसानात से उसे माला-माल फरमाया है, और वो इस चीज़ का शुक्र बजा लाए। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो हमें सूरह तूर का आगाज़ होता है, और सूरह तूर मक्की है। इसकी 49 आयात और 2 रुकू पर मुश्तमिल है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने कोहे तूर की कसम खाकर क़यामत के दिन कुफ़ार पर सख्त अज़ाब नाज़िल करने को बयान किया है। इसलिए इसको सूरह तूर कहा गया है, जो इसकी आयत 1 आयत से माखूज़ है। हज़रत उम्मे सलमा इरशाद फरमाती हैं कि आप फरमाती मैं बीमार थी, तो मुझे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम सवार होकर लोगों के पीछे तवाफ कर लो। जब मैंने तवाफ किया, तो मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम को देखा, वो बैतुल्लाह की जानिब खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे, और साथ ये तिलावत कर रहे थे, वत्तूरी व किताबिम मस्तूर। और इसका शान नुज़ूल ये है कि ये आयत मुबारक उस वक़्त नाज़िल हुई जब, क्योंकि ये मक्की है, जब कुफ़ार और मुशरिकीन के आका अलैहिस्सलाम के खिलाफ एतराज़ात, इल्ज़ामात की बहुत ज़्यादा शिद्दत हो गई। इस सूरत में आका अलैहिस्सलाम को बज़रिए वही फरमाया गया कि आप उन मुखालिफिन और मुआनिदीन के इल्ज़ामात और एतराज़ात की परवाह किए बगैर ए हबीब अपनी दावत व तज़कीर का काम मुसलसल जारी रखिए। सूर्य अत्तूर का जब आगाज़ होता है, तो इसके आगाज़ में इतना खूबसूरत एक रिदम और खूबसूरत, अल्लाह ताला ने बहुत ही मुख्तसर आयात, लेकिन उनका बहुत ही ज़्यादा मानी ख़ेज़ जो है वो आगाज़ होता है, फरमाया जाता है वत्तूरी। इससे से मुराद वो पहाड़ है जो सरसब्ज़ व शादाब हो। जो पहाड़ सरसब्ज़ व शादाब ना हो, उसको तूर नहीं कहा जाएगा। लेकिन अब इस तूर से मुराद कुरान पाक में जो कसम खाई गई है, वो उस पहाड़ की है जहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने हम कलामी का उनको शरफ दिया, और वो हम कलाम हो गए। अल्लाह तबारक व तआला अब आगे अगली आयत में फरमाते हैं, व किताबिम मस्तूर, और लिखी हुई किताब की कसम है, और वो जो खुले औराक में है। वल बैतिल मामूर, और जो बैत मामूर की कसम खाई, यानी खाना काबा जो सातों आसमान, सातवें आसमान पर मौजूद है।
फरिश्तों का काबा उसे बैत मामूर कहा गया है। और ये भी हदीस मुबारक से साबित है। आका अलैहिस्सलाम की जो मिराज वाली हदीस है, आप फरमाते हैं जब मैं 7वें आसमान पर गया और मेरी मुलाकात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हुई, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा बैतुल मामूर के साथ टेक लगाकर बैठे हुए थे और वो 7वें आसमान पर थे। और उस बैत मामूर की ख़ुसूसियत ये है कि उसमें हर रोज़ 70,000 फरिश्ते दाखिल होते हैं और उनका क़यामत तक दोबारा बारी नहीं आएगी। अल्लाह ताला की इतनी ज़्यादा मख़लूक़ है। अल्लाह ताला इस तरह बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में इस सूरत का आगाज़ करते हैं और इसके मुख्तलिफ अगर हम लोग इसके पॉइंट्स की तरफ जाएँ, तो अत्तूर का जब आगाज़ होता है जिसमें तौहीद व वहदानियत, मुशरिकीन मक्का की हुज़ूर नबी अकरम अलैहिस्सलाम की तकज़ीब, वक़ूए क़यामत, हश्र व नश्र का इनकार, उन्हें अज़ाब क़यामत से डराने का ज़िक्र है। मोमिनीन व सालिहीन को अज्र व सवाब की नवीद यानी खुशखबरी और जन्नतियों की जन्नत में हालत व कैफियत का ज़िक्र है। अहले मक्का का हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत देना और अल्लाह ताला को आपको नेमतें अता फरमाकर तसल्ली देने का ज़िक्र है। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी आयत नंबर 21 की तरफ चलते हैं, जिसमें बहुत ही खूबसूरत अल्लाह ताला ने एक मज़मून ज़िक्र किया है और वो उसका तर्जुमा कुछ यूँ है कि जो लोग ईमान लाए और उनकी औलाद ने ईमान में उनकी पैरवी की, फरमाया हम उनकी औलाद को भी दर्जाते बुलंद जन्नत में उनके साथ मिला देंगे, ख्वाह उनके अपने अमाल इस काबिल ना भी हों। लेकिन ये सिर्फ इसलिए होगा कि वो साले आबा व अजदाद यानी उनके वालिदैन नेक थे, उनको इस चीज़ का इकराम दिया जाएगा कि उनकी औलाद को उनके साथ मिलाया जाए, वो इससे राहत फ़ील करें। और हम उन साले आबाओ अजदाद के सवाबे अमाल से भी कोई कमी नहीं करेंगे। यानी उनके अमाल का जो सवाब होगा, उसमें कमी नहीं की जाएगी। ये अल्लाह ताला को उनको एक्स्ट्रा अलग से एक नेमत अता की जाएगी कि उनकी औलाद का उनके साथ मिलाप हो जाए। और फरमाया इसके अलावा हर शख्स अपने ही अमल की जज़ा व सज़ा में गिरफ्तार होगा। अब इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिनके वालिदैन नेक होते हैं, ज़ाहिर जो नेक वालिदैन है वो अपने जब नेकी की एक ज़िंदगी गुज़ारते हैं, जो एक माहौल घर का क्रिएट होता है, उससे उनकी औलाद जब उनको फ़ॉलो कर लेती है, जो इस आयत मुबारका में शर्त है कि ईमान में उनकी पैरवी की। कुरान पाक की आयत है कि उ उनकी औलाद ने ईमान में उनकी पैरवी की। अब वो ईमान में उनकी पैरवी कर चुकी है, लेकिन नामा-ए-माल थोड़े-से कम हैं उनके। तो फरमाया कि हम उन आबाओ-अजदाद को इज़्ज़त व तकरीम, इकराम देने के लिए जन्नत में उनकी औलाद को उनके साथ जगह दे देंगे, उनके साथ मिला देंगे, बेशक उनके अपने अमाल कम ही क्यों ना हों। अल्लाह ताला ने सूरह अत-तूर की इस मुनफ़रिद आयत मुबारका और बहुत ही खूबसूरत आयत मुबारका में हमें ये तरग़ीब दी है कि आप बेहतरीन वालिदैन बनें, नेक वालिदैन बनें, फिर इससे आपकी औलाद भी जब इस नेकी को फ़ॉलो करेगी, तो क़यामत में आप लोग साथ होंगे। और अगर हम लोग एज़ ए औलाद इसको समझें कि आप अपने वालिदैन की अच्छी चीज़ों को फ़ॉलो करें, नेकियों को फ़ॉलो करें, ईमान में उनकी जो है वो पैरवी करें, अच्छे कामों में पैरवी करें। अगर आपके वालिदैन आपसे नेक भी हैं, तब भी आप उनके साथ जन्नत में दाखिल होंगे। सुभान अल्लाह! अल्लाह ताला की सारी ही आयत में बहुत सारे पैगामात हैं, लेकिन यकीन करें डियर नाज़रीन कि कुछ आयत ऐसी हैं कि जब हम उनको पढ़ते हैं, तो वो आयत हमें अपने पास रोक लेती हैं। एक तो हमें हुक्म है कि हम आयत के फ़हम को लें और उसकी तफ़सीर को जानें, लेकिन जब हम कुरान पाक को फ़हम के साथ पढ़ते हैं और कुरान हम पर नाज़िल होना शुरू हो जाता है, तो उस वक़्त कुछ आयत हमें अपने पास रोक लेती हैं और उसकी गहराई, उसकी गहराई हमें ये सोचने पे मजबूर करती है कि मेरा रब मुझसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है कि उसने जगह-जगह पर मेरे लिए बख्शिश के दरवाज़े खोल दिए हैं। सुभान अल्लाह। उसके बाद सूरह अन-नजम का आगाज़ होता है। सूरह अन-नजम अगेन ये मक्की सूरत है। इसके 3 रुकू और 62 आयत पर मुश्तमिल है। नजम के मानी रोशन सितारे के हैं। अल्लाह ताला ने इस सूरत में सितारों की कसम खाकर अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को साबित करने का बयान है। इस सूरत का नाम अन-नजम इसकी आयत नंबर 1 से माखूज है और ये पहली सूरत थी जिसमें आयत सजदा नाज़िल हुई।
جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سجدہ فرمایا تو تمام جن و انس نے، حتیٰ کہ مشرکین و کافرین نے بھی اس صورت کے جلال اور اس کے سجدے کی عظمت کی وجہ سے خود بخود سجدے میں گر گئے، سبحان اللہ۔ اور اس کو حضرت ابن عباس نے بھی نقل فرمایا ہے، اور اس کا شان نزول بھی یہ ہے کہ مشرکین یہ کہتے تھے کہ یہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کو خود بنا لیا ہے، گڑھ لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے سورہ نجم میں بہت خوبصورت انداز میں، بہت ڈیٹیل کے ساتھ یہ فرمایا کہ میرا حبیب اپنی مرضی سے ایک لفظ بھی ادا نہیں کرتا، وہ وہی بولتے ہیں جو ان پر وحی کی جاتی ہے۔ جب اس سورت کا آغاز ہوتا ہے تو اس کے خوبصورت والنجم والنجم اذا ہوا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا۔ اس کی بھی آیات کی خوبصورتی سورۃ طور کی طرح آگے ہی یہ چیز جاتی ہے، اور جب قاری قرآن پڑھتا ہے، اس کو ہم لوگ پڑھتے ہیں تو پہلے اس کے الفاظ میں گم ہو جاتے ہیں کہ یہ کتنی خوبصورت طریقے سے اللہ تعالیٰ نے آیت مبارکہ کو جوڑا ہے، اس کے الفاظ کو جوڑا ہے، اس کی ایک ترتیب قائم کی ہے۔ پھر جب اس کے معنی کو دیکھتے ہیں تو ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دو لفظوں کے اندر کس طریقے سے اپنے پیارے حبیب کے شب معراج کا ذکر فرماتے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ نجم سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مراد ہے، اور اذا ہوا سے مراد ان کا شب معراج سے واپس زمین پر نزول مراد ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو آپ کو اپنی صحبت سے نوازنے والے ہیں، یعنی جتنے بھی صحابی ہوئے یا قیامت تک جتنے بھی حضور سے فیض لیں گے، وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہی نظر عنایت ہے، یعنی حضور ہی اپنی صحبت سے نوازتے ہیں۔ ان کا تمہیں اپنی صحبت سے نوازنے والے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہوں نے تمہیں اپنے صحابی بنایا، نہ کبھی راہ بھولے اور نہ ہی کبھی راہ سے بھٹکے۔ اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے وہ اپنی خواہش سے کلام نہیں کرتے، ان کا ارشاد سراسر وہی ہوتا ہے۔ اس طرح ان آیات سے کفار و مشرکین کے اس اعتراض کا رد ہو گیا جس کی وجہ سے یہ صورت نازل ہوئی، جو اس کا شان نزول تھا کہ میرے حبیب اپنے طرف سے کوئی لفظ ادا نہیں کرتے، وہ جو اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے وہی وہ آگے بیان کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ بہت ہی خوبصورت انداز میں شب معراج کی قربتوں کا ذکر کرتے ہیں، آپ علیہ السلام کے سفر کا ذکر کرتے ہیں، حضور علیہ السلام کی حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ ملاقات کا ذکر کرتے ہیں، اور اپنے دیدار الہی کے نوازے جانے کا ذکر کرتے ہیں، اور ادب نگاہ مصطفیٰ اور آپ کی شان چشم پاک کا ذکر ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے رب کو تکتے ہیں تو آپ کی آنکھ نہ ہی کسی طرف مائل ہوئی اور نہ ہی حد سے بڑی، سبحان اللہ۔ آپ اپنے رب کے دیدار میں اتنا گم ہو گے کہ بس اسی کے ہو کے رہ گئے، اور آپ کی نظر، آپ کی آنکھ حد سے بھی نہیں بڑی اور کسی اور طرف مائل بھی نہیں ہوئی۔ اور محبوبیت کا، محب کا تقاضا بھی یہ ہے کہ جب آپ اپنے محب کے دیدار میں ہو، جب اس کی بارگاہ میں حاضر ہو تو صرف آپ کی توجہ آپ کے محبوب کی طرف ہو۔ یہاں پر میں ایک چھوٹی سی چیز بیان کرنا چاہوں گی۔ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی بہت ہی خوبصورت کتاب فلسفہ معراج النبی، جس میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ معراج النبی کے 3 مراحل کا ذکر ہے۔ وہاں جو مجھے بہت ہی ایک چیز لگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا قول بیان کیا جاتا ہے، اور ہماری سادہ نو خواتین، ہماری مائیں پریشان ہو جاتی ہیں کہ دیکھو یہ تو حضرت عائشہ کا قول ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ جس نے یہ دعویٰ کیا کہ حضور نبی اکرم علیہ السلام نے اپنے رب کو دیکھا تو گویا اس نے اللہ تعالیٰ پر بڑا جھوٹ باندھا، تو یہ سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ تو میں اس حدیث مبارکہ کی تطبیق پیش کرنا چاہوں گی۔ حضرت ابن عباس، حضرت عبداللہ بن عباس، جن کو آقا علیہ السلام نے مفسر قرآن کہا ہے اور ان کو اپنے سینے کے ساتھ لگا کر فیض عطا فرمایا، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو 2 مرتبہ دیکھا، ایک مرتبہ سر کی آنکھوں سے دیکھا اور دوسری مرتبہ دل کی آنکھوں سے۔ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری فرماتے ہیں کہ ہم ان دونوں روایات کو لیں گے، ان میں سے کسی روایت کا بھی رد نہیں کیا جا سکتا، یہ دونوں روایات اپنی جگہ پہ برحق ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ کا یہ فرمانا کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے جس نے یہ کہا اور اسے جھوٹ باندھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب معراج پر حضور کو بلایا
اور جب حضور اس دنیا سے وہاں لامکان کی طرف سفر کرتے ہیں تو قرآن پاک کی یہ آیت ما کذب الفؤاد ما رآ، آپ کے دل نے جھوٹ نہیں کہا جو آپ نے دیکھا، آپ کے دل نے نہیں جھٹلایا جو آپ نے دیکھا۔ اس خوبصورت آیت کو لے کر ڈاکٹر صاحب اس دونوں روایات کی تطبیق فرما دیتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں حضور علیہ السلام کی آنکھیں آپ کے دل کے مقام پر چلی گئی، آپ کا دل آپ کی روح کے مقام پر چلا گیا، آپ کی روح آپ کے سر کے مقام پر چلی گئی، ہر ایک چیز نے اپنی معراج پائی، اور جب ہر چیز اپنی معراج کو پہنچی تو پھر جو آنکھیں تھی وہ دل کے مقام پر جا کے اپنے رب کو تکنے لگ گئی۔ اس طرح حضرت عائشہ صدیقہ کا قول بھی برحق ہو جاتا ہے، اور اس طرح حضرت عبداللہ بن عباس کا قول بھی برحق ہو جاتا ہے۔ اور محدثین کو اللہ تعالیٰ بہت رحمت فرمائے، جب بھی دو احادیث کبھی مختلف موضوعات پر عام قاری کے پڑھنے میں آتی ہیں، جو قاری حدیث ہے، قاری قرآن ہے، تو پھر وہ لوگ جب اس میں تطبیق فرما دیتے ہیں تو ہمارے ذہن میں آنے والے سوالات ختم ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور اضافے فرمائے، اور ہمیں ان آیات کے ماخذ کو پانے کے، ان آیات سے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ پیغام دیتے ہیں، اپنے حبیب علیہ السلام کی عظمت کا بتاتے ہیں، اس کو سمجھنے کی توفیق دے۔ مختصر وقت کی وجہ سے ہم لوگ نیکسٹ صورت کی طرف چلتے ہیں۔ یہاں پہ تو اگر ہمیں پورا دن بھی ملے تو اس صورت کی تفسیر ختم نہیں ہوگی، اس کے معنی و ماخذ ختم نہیں ہوں گے۔ سورہ القمر، یہ اگین مکی صورت ہے، 3 رکوع پہ مشتمل ہے، 55 اس کی آیات ہیں۔ بہت ہی خوبصورت اس میں اللہ تعالیٰ نے واقعہ بیان کیا ہے شق القمر کا، چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا، اور جس کی وجہ سے اس کا نام بھی القمر رکھا گیا۔ اتنی پیاری اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابی بن کعب فرماتے ہیں سورہ القمر کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص ایک دن کا ناغہ کر کے دوسرے دن اس کو پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے چہرے کو 14ویں چاند کی طرح روشن کر کے اس کو اٹھائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور یہ صورت اس وقت نازل ہوئی جب انشقاق قمر کا معجزہ رونما ہوا، اور یہ معجزہ مکہ مکرمہ میں ہجرت سے 5 سال پہلے مینا کے میدان میں ہوا، جب کفار مشرکین نے بہت زیادہ آقا علیہ السلام پر اعتراضات کر کے کہا کہ آپ ہمیں اس طرح کا کوئی معاملہ کر کے دکھائیں جو آسمانوں پر ہو، گویا کہ وہ چاند کو 2 ٹکڑے کرنے کا کیوں نہ ہو، تو پھر ہم ایمان لے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رب سے اجازت لے کر چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھایا اس کی قوت کے ساتھ، لیکن کفار و مشرکین جن کے دلوں پر مہر لگ چکی تھی، وہ اس کو دیکھنے کے بعد بھی اسلام نہ لائے۔ جن کے دل اللہ تعالیٰ نے نرم کر دیے تھے، اللہ تعالیٰ باری باری ان کو اسلام کی توفیق عطا فرمائی۔ اس کی آیت نمبر 17 کی طرف چلتے ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، تو کیا کوئی نصیحت قبول کرنے والا ہے؟ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی جو فضیلت، جو قرآن پاک کی خاصیت بیان کی، وہ ہے قرآن سے پڑھنے والا قاری نصیحت قبول کرے، وہ ہر قسم کا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں جنت کا ذکر کیا اور قیامت کے آنے کا ذکر کیا۔ جو شخص ڈر کے اللہ کی طرف جانا چاہے، نصیحت قبول کرنا چاہے، وہ ان واقعات کو اور ان صورتوں کو پڑھ کر اللہ کی طرف اپنا سفر شروع کرے۔ جو رغبت کے ساتھ جنت کی باتیں سن کر، اللہ کا قرب دیکھ کر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ لوگ جو اللہ کے مقربین میں شامل ہوں گے، اگر ان کا ذکر پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی طرف اس کا سفر شروع ہوتا ہے تو وہ اس طرح کر لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بعد سورہ الرحمن کا ذکر ہوتا ہے، اگین بہت ہی خوبصورت سورہ مبارکہ، سورہ مکی ہے یہ بھی، اور اس کی 3 رکوع اور 78 آیات ہیں۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے حضور پر قرآن کریم نازل کر کے ہر خاص و عام پر رحمت عامہ فرمانے کا ذکر کیا۔ اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ کا نام مبارک رحمان آیا، جو بہت ہی خوبصورت اللہ تعالیٰ کے صفت ہے، اور اس کی آیت نمبر 1 سے ماخوذ ہے۔ اس صورت کا جو خاص اس کو لقب دیا گیا وہ رسول قرآن کا، یہ پورے قرآن پاک کی ایز اے دلہن جو ہے وہ متعارف ہوتی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس کو ارشاد فرمایا، آپ فرماتے ہیں ہر شے کے لیے عروس دلہن ہے، اور رسول قرآن سورہ رحمان ہے۔ اور جب ہم اس کو پڑھتے ہیں، اس کی صورتیں بھی اللہ تعالیٰ نے اتنی پیاری ذکر کی ہے، الرحمن علم القرآن خلق الانسان،
اور اسی طرح آگے صورتیں جاتی ہیں، اور یہ صورت کا جو شان نزول ہے وہ بالکل اسی طرح کہ جب تکذیب کے جوش میں مخالفین کا یہ مطالبہ ہو گیا کہ ہم اس وقت تک کوئی نشانی، جب تک کوئی عذاب کی نشانی نہ دیکھ لیں ہم ایمان نہیں لے کر آئیں گے، ہمیں پھر کیسے پتا چلے گا کہ آنے والے وقت میں ہم پر کوئی عذاب آئے گا۔ تو وہ اس چیز پر جو ہے نا وہ ڈٹ گئے کہ ہمیں کوئی نہ کوئی عذاب کی صورت دکھائیں، کوئی نہ کوئی چیز دکھائیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان اتاری، اس میں جنتوں کا ذکر کیا، اس میں ان کی جزا و سزا کا ذکر کیا، اس پر اپنی جو مخلوقات پیدا فرمائی، فرمایا تھوڑا سا اس پہ غور کر لو، اللہ نے جن و انسان کو پیدا کیا، بلند و بالا آسمان کو، زمین کو، اناج، خوشبودار پھولوں کو پیدا کیا، تم کیوں نہیں ان چیزوں کو دیکھتے؟ تم کیوں عذاب کے پیچھے ڈٹ کے ہو اور اس پہ تم نے ایک ضد باندھی ہوئی ہے کہ ہم پر کوئی عذاب نازل ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح ان کو مختلف چیزیں بیان کر کے اس ضد سے پیچھے ہٹ کر اسلام کی طرف دعوت دی۔ پھر سورہ واقعہ کا ذکر ہوتا ہے، سورہ واقعہ بھی مکی ہے اور اس کے 3 رکوع 96 آیات ہیں۔ سورت میں قیامت کے برحق ہونے کا ذکر ہے اور اس لیے اس کا نام واقعہ ہے اور اس کی آیت نمبر 1 سے ماخوذ ہے۔ حضرت ابن مسعود اس سورہ واقعہ کی فضیلت بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، جس نے ہر رات سورہ واقعہ پڑھی وہ کبھی فاقے سے نہیں رہے گا۔ یہ آج کے بعد اپنی روٹین بنا لیں، ہماری بہت ساری ماشاءاللہ ماؤں کی روٹین ہے کہ وہ سورہ واقعہ ڈیلی پڑھتی ہیں، جب ٹائم ملے اور رات کو ملے تو ضرور رات کو پڑھ لیں جیسا کہ حکم ہے، تو وہ کبھی فاقے سے نہیں مرے گا، یعنی اس کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ رزق کی فراوانی عطا فرمائیں گے سورہ واقعہ سے۔ اور اس کا شان نزول بھی بالکل اسی طرح ہے کہ قریش مکہ کو جب قیامت، حشر و نشر، حساب و کتاب، جنت دوزخ کی خبریں سناتے تھے تو کفار یہ کہتے تھے یہ سب خالی اور فرضی باتیں ہیں، ان میں سے کسی کا وقوع نہیں ہوگا، قیامت واقعہ ہوگی نہ حساب و کتاب ہوگا۔ تب اللہ تعالیٰ نے یہ صورت نازل فرمائی کہ جب قیامت واقعہ ہو جائے گی پھر اس کے وقوع کو جھٹلانے والا کوئی نہیں ہوگا، کسی میں اتنی جرت نہیں ہوگی کہ اس کے وقوع کو جھٹلا سکے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پوری صورت میں بہت ہی احسن طریقے سے ارشاد فرمایا، اس کے آخر میں 3 گروہوں کا ذکر فرمایا۔ سب سے پہلے مقربین جو اللہ تعالیٰ کے بہت ہی قریب ہوں گے، پھر اصحاب یمین جو دائیں بازو والے، جو دائیں طرف والے ہوں گے وہ نیک لوگ ہوں گے، پھر بائیں طرف والے، بائیں بازو والے جو مکذبین ہوں گے، جھٹلانے والے ہوں گے، اور اس طرح اس صورت کا اللہ تبارک و تعالیٰ اختتام فرماتے ہیں۔ سورہ الحدید جو اس پارے کی آخری صورت ہے وہ مدنی ہے، اس کے 4 رکوع اور 29 آیات پر مشتمل ہے۔ حدید کے معنی ہے لوہا۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے منافع اور فوائد کے لیے لوہے کے پیدا ہونے کو بیان کیا ہے، اس لیے اس صورت کا نام الحدید ہے اور اس کی آیت نمبر 25 سے ماخوذ ہے۔ حضرت عرباز بن ساریہ الحدید کی فضیلت میں بیان فرماتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سونے سے پہلے المسبحات، تسبیح کی آیات پڑھتے تھے۔ آپ نے فرمایا ان میں ایک آیت 1000 آیات سے افضل ہے، اور اس کی پہلی آیت مبارکہ برکت کے لیے پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔ اللہ ہی کی تسبیح کرتے ہیں جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور وہ بہت ہی غالب اور حکمت والا ہے۔ اس سورہ حدید کی شان نزول کو دیکھیے تو ہمیں اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ سورہ حدید کا نزول غزوہ احد اور صلح حدیبیہ کے درمیانی عرصے میں ہوا، جبکہ اسلام اور کفر کی جنگ بڑے نازک اور فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ اب بدر اور احد کی جنگیں مسلمانوں اور کفار مکہ کے درمیان تھی، اور دیگر عرب قبائل جو کہ مکہ کے دور و نزدیک میں آباد تھے وہ ان 2 جنگوں میں شریک نہیں ہوئے تھے، کیونکہ مشرکین مکہ یہ سمجھتے تھے کہ مٹھی بھر مسلمان ہیں، ہم لوگ خود ہی جائیں گے اور جا کے ان کو تہس نہس کر دیں گے، ہمیں کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شکست فاش کیا بدر کے مقام پر تو ان کی آنکھیں کھل گئی، اور اس کا انتقام لینے کے لیے کفار مکہ نے جس مہم کا پروگرام بنایا، انہوں نے اپنی تمام مادی وسائل، افرادی قوت کو اس میں جھونک دیا۔ ابو سفیان جو بکھرے ہوئے لشکر کا سالار تھا، اس کی تعداد 3000 تھی، اسے یقین تھا کہ اس کو یقین تھا کہ میں مٹھی بھر مسلمانوں کو ختم کر دوں گا، اور وہ بہت ہی جوش اور جذبے سے غزوہ احد میں آیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی
اللہ ताला ने आखिर में ग़ज़वा उहद का जो नतीजा निकलता है वो फ़तह-याबी में निकलता है। बेशक जो तीर अंदाज़ दस्ता था, जिनसे गलती सरज़द हुई, उनकी गलती के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने कुफ़ार को भी बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा उनको उससे। अब जब वो ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा उहद के बाद वो उसका हौसला टूट गया, अब वो उन लोगों ने आहिस्ता-आहिस्ता बाकी कबाइल को साथ में लाना शुरू किया कि ये अकेले हमारे बस की बात नहीं है, अब हमें दूसरे लोगों की भी हेल्प की ज़रूरत है मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए। तो अल्लाह तबारक तआला ने उस सारे माहौल में ये सूरह पाक नाज़िल की। इसकी वजह से अल्लाह ताला ने मुसलमानों को उभारा, तरग़ीब दिलाई कि मुसलमानों तुम अपने ज़्यादा से ज़्यादा माल, जान, हर चीज़ अपने रब की बारगाह में पेश करो सदका खैरात की सूरत में और बिल्कुल भी किसी भी तरह बुख़्ल से काम ना लो और अब जो आने वाला वक़्त है उसमें तुम अपनी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ पेश करो ताकि इस्लाम को अरूज हासिल हो। और इसमें अल्लाह ताला ने जो आयत मुबारका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही व अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फी फल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अनफकू लहुम अज्रुन कबीर सुभान अल्लाह। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ और मालो दौलत में तुम खर्च में जिसमें उसने तुम्हें अपना नायब बनाया है बस तुम उसमें से जो उसने दिया है खर्च करो और वो जिन्होंने खर्च किया उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह हदीद में मुख्तलिफ जगहों पर बहुत ही ज़्यादा हिकमत के साथ, बहुत ही खूबसूरत तरीके से लोगों को अपने हबीब का साथ देने के लिए मुख्तलिफ तरीके से इरशाद फरमाया। हाँ, आज हम लोग आज की आखिरी आयत मुबारका को लेंगे जो कि इस सूरह मुबारका की आयत नंबर 28 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा व आमिनू बिरसूलिही युअतीकुम किफ़लैनि मिन रहमतिही वयजअल लकुम नूरन तमशून बिही वयग़फिर लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ए लोगों ईमान वालों अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ। इससे क्या होगा अल्लाह ताला तुम्हें 2 हिस्से अपने रहमत के अता फरमाएगा और तुम्हें ऐसा नूर अता करेगा कि तुम दुनिया में और आखिरत में उस नूर के साए में चलोगे। तमशून बिही व यग़फिर लकुम और अल्लाह ताला तुम्हें बख्श देगा और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत मुबारका के 2 मफ़हूम है कि एक तो ये आयत मुबारका बाकी लोगों के लिए जो पिछले दिनों अदयान को कबूल कर चुके थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से थे, उन्हें तरग़ीब दिलाई जा रही है कि उन्हें ये तमाम नेमतें मिलेंगी और वो ईमान लाएँ, अल्लाह का डर इख्तियार करें और अपनी ज़िद और हठधर्मी को छोड़ दें। और दूसरा मफ़हूम ये है कि यकीनन ये आयत मुबारका मुसलमानों के लिए भी है और आमतुन्नास के लिए है कि जो भी अल्लाह से डरेगा अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत के 2 हिस्से अता फरमाएगा, उसको नूर अता करेगा, जो जिससे वो दुनिया और आखिरत में चलेगा। यकीनन इस नूर की शुआएँ हम उन नेक लोगों में देखते हैं जो अल्लाह के औलिया कराम हैं, जो इंतहा दर्जे के अल्लाह से डरते हैं और अमाल सालिहा करते हैं, तो अल्लाह ताला ने उनको इस नूर से नवाज़ा होता है जिसकी वज़ह से हम उनकी तरफ माइल होते हैं और हमारे दिलों में उनके लिए मोहब्बत होती है। मिसाल के तौर पर शेखुल इस्लाम और फरमाया जा रहा है तीसरा जो आपको अजर मिलेगा अल्लाह से डरने का और रसूल पे ईमान लाने का वो बख्शिश है। फरमाया अल्लाह तो है ही बहुत बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला। और इसी आयत के साथ हम आज की नशिस्त का इख्तिताम करेंगे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारे इस रमज़ान में की गई इबादतों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा पे अपना खुसूसी रहम करे, रहम फरमाए इन तमाम सूरतों के सदके से, इन तमाम सूरतों के फ़ज़ाइल के सदके से और इस आयत मुबारका के सदके से अल्लाह ताला अपने मानने वालों को अपने हिफ्ज़-ओ ईमान में रखे और उनको अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन हुक्मरान अता फरमाए और हमें इत्तेहाद उम्मत अता फरमाए और हमारे जितने भी लोग बेबसी मुश्किल में हैं, अल्लाह ताला उन पे अपना खुसूसी करम फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम।